विफाक का 18,877 अरब हजम का बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा। ग्रेड 1 से 16 के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25% इजाफा कर दिया गया। ग्रेड 17 से 22 के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह 22% बढ़ेगी। रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन की पेंशन में 15% इजाफा। हुकूमत का पेंशन निज़ाम में इस्लाहात लाने का फैसला। नए मुलाजमीन के लिए कंट्रीब्यूशन स्कीम होगी। कम अज कम उजरत 32,000 से बढ़ाकर 37,000 रखने की तजवीज़। चंद शोबे सरकारी, बाकी सब निजकारी। विफाकी हुकूमत का मुआशी इस्लाहात लाने का ऐलान। तमाम खाली आसामियों को ख़त्म करने का फैसला। PWD के महकमे को बंद करने का ऐलान। PIA की निजकारी होगी। मुल्क के 6 बड़े हवाई अड्डों को आउटसोर्स किया जाएगा। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम व फंड में 27% इजाफा तजवीज़। बजट में 593 अरब रुपए मुख्तस। BISP में मजीद 5 लाख खानदान शामिल होंगे। सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स की हेल्थ इंश्योरेंस होगी। फाइलर्स नॉन फाइलर्स पर टैक्स की शरह में इजाफा तजवीज़। तनख्वाहदार तबके के लिए इनकम टैक्स छूट की सालाना हद 6 लाख रुपए बरकरार। गैर तनख्वाहदार तबके पर ज्यादा से ज्यादा इनकम टैक्स की शरह 45% होगी। 1 जुलाई से फाइलर्स के लिए कैपिटल गेन टैक्स 15%, नॉन फाइलर्स के लिए मुख्तलिफ स्लैब के तहत कैपिटल गेन टैक्स की शरह 45% होगी। फाइलर, नॉन फाइलर और ताकीद से रिटर्न जमा कराने पर 3 मुख्तलिफ रेट्स होंगे। नॉन फाइलर के लिए टैक्स 1% से बढ़ाकर 2.25% करने की तजवीज़। नॉन फाइलर, रिटेलर्स और होल्ड सेलर्स पर एडवांस विद होल्डिंग टैक्स लगेगा। सेल्स टैक्स की छूट, रियायती शरह और इस्तिस्ना खत्म। सैकड़ों अशिया पर सेल्स टैक्स का स्टैंडर्ड रेट आयद करने का फैसला। टेक्सटाइल और चमड़े की ब्रांडेड मसनूआत पर सेल्स टैक्स 15 से बढ़ाकर 18% तजवीज़। मोबाइल फोन्स की मुख्तलिफ कैटेगरीज पर 18% टैक्स आयद। हाईब्रिड गाड़ियों की दरामद पर आयद कस्टम्स ड्यूटी की छूट खत्म। $50,000 मालियत की गाड़ी पर टैक्स और ड्यूटी की शरह बढ़ाने का फैसला। तांबा, कोयला, प्लास्टिक के स्क्रैप पर विद होल्डिंग टैक्स लगेगा। स्टील, कागज की मसनूआत की दरामदी ड्यूटी की शरह बढ़ाने का फैसला। शीशे की मसनूआत पर कस्टम्स ड्यूटी आयद। आइंदा माली साल पेट्रोलियम मसनूआत पर 1281 अरब रुपए की लीवी वसूल की जाएगी। फी लीटर पेट्रोल और डीजल पर लीवी 20 रुपए बढ़ाने की तजवीज़ पेश की। गैर कानूनी सिगरेट बेचने वाली दुकानें सील करने का फैसला। सिगरेट फिल्टर के खाम माल पर 44,000 रुपए फी किलो FED आयद। सीमेंट पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी 2 रुपए से बढ़ाकर 3 रुपए किलो की जा रही है। प्लॉट्स, रिहायशी और कमर्शियल प्रॉपर्टी पर 5% फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद होगी। सोलर पैनल इंडस्ट्री के फरोग के लिए आलात की दरामद पर टैक्स में रायत। प्लांट, मशीनरी और मुंसलिक आलात, सोलर पैनल, इन्वर्टर्स और बैटरियों की तैयारी का खाम माल शामिल। मछलियों और झींगों की अफजाइश के लिए सीड और फीड की दरामद पर टैक्स में रायत दी जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स के लिए 4 अरब, इन्वर्टर पंखों के लिए 2 अरब रुपए मुख्तस। बजट से महंगाई बढ़ेगी, मईशत मजीद मुश्किलात का शिकार होगी। तामीराती सनत ना चली तो मुल्क भी नहीं चलेगा। सदर लाहौर चैम्बर का रियल एस्टेट पर कैपिटल गेन टैक्स पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। काशिफ अनवर ने कहा, टैक्सेस के निज़ाम को मुश्किल नहीं, आसान बनाया जाए। कम अज़ कम उजरत 37,000 करने से लागत बढ़ेगी। चेयरमैन FPCCI ज़की एजाज भी बजट से नाराज। कहा, एक्सपोर्ट पर कदगन बर्दाश्त नहीं करेंगे। सनतकारों को कोई रिलीफ नहीं मिला। हुकूमत को शरह सूद में कमी लाने, नॉन फाइलर का तस्वुर ख़त्म करने का मशवरा भी दे दिया। पंजाब का बजट आज पेश किया जाएगा। ड्राफ्टिंग मुकम्मल। 53 खरब 90 अरब के बजट का तखमीना। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें विफाक के ऐलान से मशरूत। तनख्वाहों की मद में 597 अरब, पेंशन की मद में 447 अरब मुख्तस। आमदन का तखमीना 1027 अरब रुपए लगाया गया। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 842 अरब रुपए तजवीज़। रोड सेक्टर के लिए 150 अरब रखे गए। तालीम के लिए 600 अरब मुख्तस। सेहत के लिए 406 अरब रखे जाएंगे। बल्दियाती तरक्याती प्रोग्राम के लिए 65 अरब रखने की तजवीज़। महकमे आबपाशी को 27 अरब रुपए मिलेंगे। आइंदा माली साल में आला तालीम का शोबा लावारिस रहेगा। बजट में इजाफा नहीं होगा, नई यूनिवर्सिटी भी नहीं बनेगी।
محکمہ ہائر ایجوکیشن کو رواں سال کے برابر ہی بجٹ ملے گا، 9 ارب ملنے کا امکان، لیپ ٹاپ اسکیم کے لیے خصوصی 7 ارب تک رکھے جانے کی توقع۔ پنجاب پولیس کی ایک بھی نئی اسکیم بجٹ میں شامل نہیں کی گئی، صرف جاری شدہ اسکیمیں مکمل کی جائیں گی۔ فورینزک سائنس ایجنسی کے آلات اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ، 1 ارب کا بجٹ منظور۔ عید قربان قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں رش، بیوپاریوں کی جانب سے منہ مانگے دام طلب، شہریوں کو سستے جانور کی تلاش، مویشی منڈیوں میں رات کے وقت بھی خریداری، بھاؤ تاؤ کا سلسلہ جاری، جسے اچھا جانور مل گیا وہ تو گھر گیا، جسے من پسند جانور نہ ملا آج بھی پھر سے تلاش میں نکلے گا۔ شہر میں بجلی کی غیر اعلانیہ طویل لوڈ شیڈنگ شروع، لیسکو کا شارٹ فال 950 میگا واٹ تک جا پہنچا، متعدد فیڈرز کو غیر اعلانیہ طور پر بند کر دیا گیا، شہر کے کئی علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ پنجاب کو غیر معیاری ادویات سے پاک کرنے کے پروگرام کی منظوری، ملوث افراد کو کاروبار سیل کرنے کی سزائیں دی جائیں گی، جعلی دوائی پر محکمہ صحت کا متعلقہ افسر بھی ذمہ دار ہوگا، ڈاکٹرز، طبی عملے، نرسز کی بائیو میٹرک حاضری لگے گی، وزیر اعلیٰ کے زیر صدارت اجلاس میں فیصلے، وزیر اعلیٰ چلڈرن اسپتال کی ویڈیو دیکھ کر برہم، ویڈیو میں بچے کا خون بہہ رہا ہے اور ماں دوپٹے سے ڈھانپ رہی ہے، مریم نواز نے کہا لاہور کے بڑے اسپتال کا یہ حال ہے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا، ہیلتھ کا پورا سسٹم بدلنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے ٹریفک ریسپانس یونٹ لانچ کر دیا، مریم نواز کا ٹریفک ریسپانس یونٹ بائک کا معائنہ، ٹریننگ کے بارے میں دریافت کیا، ٹریفک کی روانی میں حائل ریلیاں ہٹانے کا فیصلہ، متبادل جگہ فراہم کرنے کی ہدایت، ٹریفک رہنمائی کے لیے نصب اسکرینیں بحال کرنے کا حکم، لاہور میں ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے ڈیڈ لائن مقرر۔ وزیر اعلیٰ کی موومنٹ کے دوران رنگ روڈ ٹریفک کے لیے بند رکھنے کا حکم، افسران اور اہلکاروں کو بذریعہ وائرلیس آگاہ کر دیا گیا، جاتی عمرہ روانگی سے پہلے کہنا کاچھا تک ٹریفک روک دی جائے، وائرلیس میسج جاری۔ پولیو کے خلاف چلنے والی مہم میں ناقص کارکردگی کا انکشاف، چیکنگ کے دوران 7 یونین کونسلز میں ویکسین سے محروم بچوں کی نشاندہی، مہم کی کوالٹی دیکھنے کے لیے 18 یونین کونسلز کو چیک کیا گیا، ورکرز جن علاقوں تک پہنچے وہاں بھی بچے ویکسین سے محروم رہنے کی تصدیق۔ سولر سسٹم ڈسٹریبیوشن کے لیے خطرے کی علامت بن گیا، لیسکو کے ٹرانسفارمرز جلنے کے واقعات کی شرح میں اضافہ، پوش علاقوں میں 30% لوڈ سے زائد سولر کنیکشن دینے کی نشاندہی، اوور لوڈی ٹرانسفارمرز پر کنیکشن دینے پر پابندی، صارفین لیسکو کو بجلی فروخت نہیں کر سکیں گے۔ جلو پارک میں سوئمنگ پول کی حالت انتہائی خراب، صفائی نہ ہونے سے مچھروں کی بہتات، واش روم میں گندگی کے ڈھیر، سیر کے لیے آنے والوں نے شکایات کے انبار لگا دیے، محکمہ جنگلات نے سوئمنگ پول کا ٹھیکہ دیا مگر چیک اینڈ بیلنس نہ رکھا۔ پنجاب میں 13 افسران کے تقرر و تبادلے، طارق حسین ایڈیشنل سیکرٹری محکمہ ماحولیات تعینات، زاہد پرویز ایڈیشنل سیکرٹری ہوم پنجاب لگ گئے، سائمہ صادق ڈیپٹی سیکرٹری ایڈمن محکمہ سیاحت مقرر، اون عباس بخاری ڈیپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن تعینات۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر اعجاز چودھری کو دل کی تکلیف، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں طبی معائنہ، اعجاز چودھری کو سخت سیکیورٹی میں جیل سے اسپتال لایا گیا، پی ٹی آئی رہنما سانحہ 9 مئی کے 8 مقدمات میں گرفتار ہیں، اے ٹی سی میں درخواست ضمانت پر 15 جون تک سماعت ملتوی۔ سانحہ 9 مئی کے مقدمات کی سماعت صوبائی وزیر ملک صہیب احمد سے امریکی کونسل جنرل کرسٹن کے ہاکنز کی ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال، سیکرٹری داخلہ نور الامین مینگل سے امریکی منسٹر کی ملاقات، امریکہ سے لائے بچوں کی بحفاظت واپسی پر تبادلہ خیال، امریکی سفارتکاروں کے وفد کی اٹارنی جنرل آفس ہائی کورٹ بھی آمد، ڈیپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ سے ملاقات، بچوں کی تحویل بارے تبادلہ خیال۔
सूबाई वजीर सेहत की जेर सदारत ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का इजलास। अद्वियात की प्रोडक्शन के दौरान बेज़ाब्तियों को दूर करने पर तबादला ख्याल। ख्वाजा इमरान नज़ीर से वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर मुख्तार भरत भी मिले। अद्वियात की मसनूई किल्लत पर काबू पाने के लिए मिलकर चलने पर इत्तिफाक। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफे हुसैन की ज़ेर सदारत इजलास। पंजाब सरमायाकारी बोर्ड की 4 माह की कारकर्दगी का जायजा लिया। IMF की गुलामी की दस्तावेज को बजट का नाम दिया गया। वजीर खजाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस नाकामियों की दास्तान थी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का रद्द-ए-अमल। कहा, हुक्मरान IMF से कौमी मफादात को मद्देनजर रखकर मुज़ाकरात की जुर्रत नहीं रखते। कमिश्नर जैद बिन मकसूद की ज़ेर सदारत ट्रैफिक की रवानी पर इजलास। जिला इंतजामिया ट्रैफिक पुलिस टीपा को वर्किंग टास्क दे दिया। उधर सिटी और लाहौर अमारा थर के डिवीजनल SP से मीटिंग। रेडी बाजार, रॉन्ग पार्किंग और बेहंगम ट्रैफिक के खात्मे पर तबादला ख्याल। फ्लैटीज होटल में डिजिटल सफर प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब। सूबाई वजीर तालीम राना सिकंदर हयात की खुसूसी शिरकत। बोले, 30 जून से कबल हर सूरत एजुकेटर्स को मुस्तकिली ऑर्डर जारी करेंगे। स्कूल सरबराहान और टीचर्स को लेसन प्लान बना कर देंगे। मुआवने खसूसी वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिक की आज सालगिरह। दोस्त अहबाब की जानिब से नेक ख्वाहिशात का इजहार। तालीमी इदारों में खेलों के फरोग पर इजलास। वजीर खेल फैसल अयूब राना सिकंदर हयात ने सदारत की। पंजाब में इंटर स्कूल, इंटर कॉलेज, इंटर डिस्ट्रिक्ट ग्याल, DG स्पोर्ट्स परवेज इकबाल सेक्रेटरी स्कूल से डॉक्टर एहतिशाम अनवर ने ब्रीफिंग दी। एमरजेंसी सर्विसेज अकेडमी ठोकर में तकरीब। सिंध की 58 खवातीन रेस्क्यूज और बलोचिस्तान के जवानों की पासिंग आउट परेड। रेस्क्यू अमले ने अपनी महारत का मुजाहरा किया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमा रफ़ीक की खसूसी शिरकत। अल हमरा आर्ट गैलरी में तुलबा के फनपारों की 3 रोज़ा नुमाइश यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर ने एहतमाम किया। दूसरे रोज़ ग्राफिक डिज़ाइनिंग के 60 तुलबा के फनपारे पेश। माहौलियाती आलूदगी, ज़हनी तनाव, उर्दू तरबियती प्रोग्राम से मुतल्लिक आगाही दी।